यहाँ अमरीकी सेनेट की इस हार्वर्ड बिल्डिंग में आज अमरीकी इंटेलिजेंस के आला अहदेदार सेनेट की एक इंटेलिजेंस कमेटी के रूबरू पेश हुए हैं। ईरान जंग के हवाले से अभी तक क्या इक़दाम लिए गए हैं, जंग से पहले क्या सूरत हाल थी, और इस दौरान अमेरिका के जो दरीना हरीफ ममालिक हैं उनके साथ पाकिस्तान का भी नाम लिया गया। पाकिस्तान का जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है वो अगर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम की सलाहियत ग्रो करता है तो वो अमेरिका के लिए एक बड़ा ख़तरा बन जाएगा। जो बैनुल बर्र आज़मी रेंज तक पहुंचने वाले मिसाइल होते हैं उसकी बात की गई है यहाँ पर। यहाँ बहुत से अहम लोग पेश हुए हैं अमरीकी इंटेलिजेंस के आला अहदेदार, जिसमें न सिर्फ डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस तुलसी गैबर्ट थी, बल्कि इसमें बिलखुसूस सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी के चीफ़, उसके अलावा फेडरल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के चीफ़, साथ ही जो यूएस साइबर कमांड और उसके साथ नेशनल सिक्योरिटी एजेंसी और डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराहान पेश हुए हैं। इन सभी लोगों से सवालात हुए कि आपकी असेसमेंट्स क्या थी, आपने सदर ट्रंप को क्या बताया था, और उन्होंने जो इक़दामात लिए वो कितने ज़्यादा अमरीकी मफाद में हैं। यहाँ काफ़ी ज़्यादा बहस तकरार भी देखने को मिली। इस कमेटी की जो कंपोजिशन है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। उसमें कम से कम 15 मेंबरान हैं और इसके सरप्रस्त सरबराह जो हैं चेयरमैन, वो एक रिपब्लिकन सेनेटर टॉम कॉटन हैं जो काफ़ी हार्ड लाइनर हैं, सख्त गिर नज़रियात के मालिक हैं। इस कमेटी के जो वाइस चेयरमैन हैं वो मार्क वार्नर हैं जो कि एक वर्जीनिया से ताल्लुक़ रखने वाले डेमोक्रेटिक सेनेटर हैं। यहाँ इन कमेटीज़ में क्रॉस क्वेश्चनिंग होती है। सबसे पहले ओपनिंग होती है, जैसे कि सबसे इब्तदाई तौर पर जो अमेरिकी डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस हैं तुलसी गैबर्ट, उन्होंने ओपनिंग स्टेटमेंट दी और उस ओपनिंग स्टेटमेंट में उन्होंने ईरान जंग के हवाले से जो सारी असेसमेंट्स थी, जो सारी कैलकुलेशंस थी, स्टडी थी, वो सामने रखी और साथ ही उन्होंने अमेरिका को जो मुस्तक़बिल में दरपेश ख़तरात हो सकते हैं उसके बारे में बात की। और फिर इस वक्त अमेरिका न सिर्फ जनूबी एशिया में, मशरिक़ वस्ता में, बल्कि इस जनूब अमरीकी ममालिक के अंदर क्या कर रहा है, यूरोप के अंदर क्या कर रहा है, ये सारी चीज़ें भी डिस्कस हुई। यहाँ 3 से 4 पॉइंट्स ऐसे हैं जो तुलसी गैबर्ट ने बड़े ही सरप्राइजिंग किस्म के उठाए हैं और उसमें बिलखुसूस सबसे अहम रूस, चीन, नॉर्थ कोरिया और पाकिस्तान, इनके लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल्स की बात हुई है। और उसमें ज़िम्नन उन्होंने ज़िक्र किया कि पाकिस्तान का जो बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम है लॉन्ग रेंज, ये अगर इंटर कॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम में प्रोग्रेस करता है तो ये अमरीकी सरज़मीन को बराह रास्त हदफ बना सकता है। ये हवाला उन्होंने देते हुए इस चीज़ का भी ज़िक्र किया कि रूस, चीन, पाकिस्तान और नॉर्थ कोरिया जैसे ममालिक साइबर कमांड्स के हवाले से काफ़ी चीज़ें स्टडी कर रहे हैं और उनके यहाँ जो लॉन्ग रेंज वेपन्स हैं वो हमारे लिए ख़तरा हैं। अब ये वो बात है जो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन से पहले बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन भी जाते जाते पाकिस्तान पर मिसाइल सैंक्शन लगा गई थी और जो डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र थे बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के, उन्होंने एक तकरीब से ख़िताब के दौरान इस चीज़ का इज़हार किया था कि जो पाकिस्तान के लॉन्ग रेंज के बैलिस्टिक मिसाइल हैं ये अमेरिका के लिए ख़तरा हैं। तो यहाँ से ये समझ आ रहा है कि अमेरिका की एक स्टेटेड पोजीशन है। पाकिस्तान का लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम भी क्रिटिकली देखा जा रहा है और उसके लिए ऑब्जेक्शंस और यहाँ पर आर्गूमेंट मौजूद है। साथ ही जो बहुत अहम था वो ये था कि ईरान के हवाले से क्योंकि सदर ट्रंप अपनी बहुत सी गुफ्तगू में ये कह चुके हैं कि नेटो के ममालिक के अलावा बहुत से दीगर ममालिक भी हैं जिन्होंने उन्हें नाराज़ किया। तो यहाँ पर ये सवाल हुआ कि आपकी जो इंटेलिजेंस असेसमेंट है, क्या आपको उसमें मालूम था कि वहाँ पर, क्योंकि मीडिया के हवाले बहुत ज़्यादा दिए गए और मीडिया के हवाले देते हुए जिस चीज़ का बार बार जिक्र किया जा रहा था वो वाशिंगटन पोस्ट की, वॉल स्ट्रीट जर्नल की और न्यूयॉर्क टाइम्स की ख़बरें थी कि इंटेलिजेंस जो असिस्टेंस है रशिया की तरफ से वो ईरान को दी जा रही है। और फिर ये कि अमेरिका की इंटेलिजेंस की ये असेसमेंट जो वाशिंगटन पोस्ट में रिपोर्ट हुई कि ईरान के अंदर हुकूमत जल्दी नहीं गिरेगी, बल्कि गिरेगी ही नहीं इस जंग के बावजूद। और फिर ये भी कि जो इस वक्त अमेरिकी हुकूमत है उसके पास कैलकुलेशंस, स्टडी और वो सारा पोटेंशियल जो सेटबैक इस जंग का आ चुका है उसको लेकर प्रॉपर प्लानिंग नहीं थी। अब मीडिया को लेकर काफ़ी क्रिटिकली बात हुई। तुलसी गैबर्ट ने भी बारहा ये कहा कि मीडिया कोई ऐसा
میڈیم نہیں ہے کہ جس میں رپورٹ ہونے والی چیزوں کو آپ حتمی سمجھیں. اور CIA کے سربراہ سے بھی ایک سوال ہوا ان انٹیلیجنس لیکس کے بارے میں, تو انہوں نے کہا جی کہ میڈیا کے اندر اس وقت جو رپورٹنگ ہو رہی ہے وہ صدر ٹرمپ کے جو عزائم ہیں اس وقت, وہ ان عزائم کو لے کر وہ اس کے خلاف ہو رہی ہے, اور یہ ایک شارٹ ٹرم اس وقت امریکہ کے اندر کرائسس آیا ہوا ہے جو کہ میٹ اپ ہو جائے گا, لیکن یہ میڈیا کے اندر ہونے والی رپورٹنگ کو ہم کریڈیبل نہیں سمجھتے. ساتھ ہی جو اہم تھا وہ یہ کہ اس ساری سچویشن میں جو آرسنل ہے ایران کا, جو ڈرونز ہیں, میزائلز ہیں, اسٹاک پائل ہے جو سارا ذخیرہ ہے, اور جو ساری ایران کی ابھی تک کی سسٹین کر رہا ہے, وہ یہ ساری چیزیں کریٹیکلی دیکھی گئیں, پوچھی گئیں. تو اس پر یہی انٹیلیجنس کے حکام بتا رہے تھے کہ ہم نے کافی حد تک ان کی جو کیپیسٹی ہے اسے ڈی کیپیسیٹیٹ کیا ہے, اور ان کی پرسنٹیج کافی کم ہو گئی ہے, اور ہم بہت پریسائز کارروائیاں کر رہے ہیں. اس میں کیونکہ امریکہ کے اندر ایک بڑا کوسچن آئل کی پرائسز, اور آئل کی پرائسز کا کوسچن CIA چیف سے بھی ہوا, جس کے جواب میں انہوں نے کہا کہ میں ماہر معیشت نہیں ہوں, لیکن یہ شارٹ ٹرم میئرز ہیں جو کہ لانگ ٹرم ہمارے بینیفٹس کے لیے بہت ضروری ہیں. اس سب میں CIA چیف کی ایک بہت اہم چیز بات یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ جب انہوں نے اپنی ٹیسٹمنی کا آغاز کیا تو انہوں نے کہا کہ جب میں نے یہاں حلف اٹھایا تھا, یہاں میری کنفرمیشن ہوئی تھی سینٹ سے, تو اس وقت میں نے کہا تھا کہ CIA کو ہم پہلے سے زیادہ ہارڈ بنائیں گے, اور ہم نے ایسا کیا ہے. ہم نے مختلف حکومتوں کے راز چوری کر کے اپنی حکومت کو فراہم کیے, اس بنیاد پر ہماری حکومت نے ایکشنز لی اور ہماری کامیابی ہوئی. ان کے خیال میں وہ شاید ہنٹ دے رہے تھے جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے پاور میں آنے کے بعد ونیزویلا کے ساتھ کیا, اب ایران کے ساتھ ہو رہا ہے, اور آگے کیوبا اور کولمبیا کے ساتھ دوبارہ ہو سکتا ہے. تو یہ ایک کانفیڈنس کا اظہار ان کی جانب سے کیا گیا. یہ دو ٹیسٹمنیز بڑی اہم ہیں, باقی کیونکہ کافی زیادہ اس میں ڈیٹیل موجود ہے, اس وقت میں شارٹلی پریسائزلی آپ کے سامنے رکھوں کہ اس ساری بریفنگ کے اندر رشیا اور چائنا ان کے حوالے سے CIA چیف سے سوال پوچھا گیا کہ کیا آپ انہیں ایڈورسری سمجھتے ہیں, دشمن ملک سمجھتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ میں انہیں برابر دشمن ملک نہیں سمجھتا. یہی سوال تلسی گیبرڈ سے ہوا کہ آپ انہیں دشمن ملک سمجھتے ہیں, تو انہوں نے کہا میڈیا کے اندر جس طرح سے فریم کر کے انہیں دشمن بتایا جاتا اس طرح سے نہیں, لیکن انہیں ہم رائیول اور ایڈورسری کنٹریز سمجھتے ہیں. تو میڈیا کے اندر, امریکی میڈیا کے اندر جو رپورٹنگ ہو رہی ہے کافی کریٹیکل ہے. اس رپورٹنگ کے بارے میں یہ انٹیلیجنس کے حکام کافی زیادہ ایک رد عمل رکھتے ہیں, اس کو ریجیکٹ کر رہے ہیں, اور یہ ایگزیکٹلی وہ ریفلیکشن دکھا رہے ہیں جو ٹرمپ وائٹ ہاؤس کے اندر بیٹھ کر کہتے ہیں کہ فیک نیوز. تو ان سبھی نے صدر ٹرمپ کے اس اقدام کو بہت بیک کیا اور یہ قرار دیا کہ یہ بڑا ضروری معاملہ تھا, کیونکہ یورینیم کی افزودگی ہو رہی تھی, امریکہ کے لیے مستقل خدشہ تھا. اور ایران کے بارے میں یہ کہ وہ جو اسپیس لانچرز کو لے کر جو ان کے پاس ایکوپمنٹ ہے, وہ ایکوپمنٹ بظاہر تو وہ سیٹلائٹ لانچ کے لیے یا اس طرح کی جو پروجیکٹس لانچ کرنے کے لیے وہ لانگ رینج کے لانچرز جو ہیں وہ استعمال کرتے ہیں, لیکن انہیں آپ اس طرح سے سمجھیں, یہاں کمیٹی کے حکام ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ امریکہ تک میزائل پھینکنے کے لیے, اور اس میزائل میں ایران کو اگر ہم ایسے ہی چھوڑ دیتے تو وہ جوہری مواد ڈال کر پھینک سکتا ہے امریکہ کے اوپر. اور ظاہر ہے اس سب میں جو کافی ڈیٹیل ہے اس میں, لیکن میں صرف اس کو کنکلوڈ کروں گا کہ یہ جن حکام کی, جن دو لوگوں کی میں نے ٹیسٹمنی کا یہاں آپ کے سامنے ذکر کیا, باقی بھی امریکی فوج کے جو حکام ہیں, سائبر کمانڈ کی, نیشنل سیکیورٹی ایجنسی, یہ جو لوگ ہیں انہوں نے بھی ٹیکٹیکل اور جو اس وقت بیٹل گراؤنڈ کے اندر جو سچویشن چل رہی ہے اس بارے میں اپنے آپٹکس دیے. جو تھوڑا سا ہمیں انٹیلیجنس بیسڈ ڈیسیژن اور انٹیلیجنس پالیسی اور ٹرمپ انتظامیہ کی پالیسی, وہ ان دو لوگوں کی گفتگو سے کھل کر سامنے آتی ہے, تلسی گیبرڈ اور ریڈ کلف جو ہیں, اور اس میں پھر FBI کے جو چیف ہیں زیادہ تر تو ان سے سوالات امریکہ کے اندر ایران کے متوقع خدشات, سلیپر سیلز اور کسی متوقع خطرے کے بارے میں پوچھے گئے, لیکن اس بارے میں الگ سے ویڈیو آپ کے سامنے رکھیں گے. تھینک یو ویری مچ.